अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको यूरोप के एक ऐसे खूबसूरत मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जो न सिर्फ अपनी फितरी खूबसूरती के लिए मशहूर है बल्कि मुसलमानों की अक्सरियत और सस्ती जिंदगी के हवाले से भी एक मुनफरिद हैसियत रखता है। ये एक ऐसा मुल्क है जहाँ के लोग पाकिस्तानियों को मोहब्बत और इज्जत की नज़र से देखते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बोस्निया की। ये मुल्क अपनी खूबसूरती में किसी तौर पर स्विट्जरलैंड से कम नहीं है, मगर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इसके बारे में दुनिया भर में बहुत कम लोग जानते हैं। और आज की इस वीडियो में हम बोस्निया की तारीख, इसके खूबसूरत मुकामात, वहाँ के लोगों की ज़िंदगी और पाकिस्तानियों के साथ इनके ताल्लुकात के बारे में तफसील से बात करेंगे। बोस्निया का सरकारी नाम बोस्निया व हर्ज़ोगोविना है। इसकी कुल आबादी तकरीबन 32 लाख के करीब है, जो दुनिया में आबादी के लिहाज से 136वें नंबर पर आता है। मुल्क का कुल रकबा 51,209 मुरब्बा किलोमीटर है, जो दुनिया के ममालिक में रकबे के लिहाज से 27वें नंबर पर आता है। ये यूरोप का एक छोटा मगर खूबसूरत मुल्क है जिसकी सरहदें क्रोएशिया, सर्बिया और मोंटेनेग्रो से मिलती हैं। बोस्निया का नाम बुसाना से निकला है, जिसका मतलब है पानी। ये नाम इस मुल्क की कुदरती खूबसूरती को जाहिर करता है क्योंकि यहाँ बेशुमार दरिया, आबशारें और झीलें मौजूद हैं जो सयाहों को अपनी जानिब खींचती हैं। ये मुल्क ऑफिशियली तो मुस्लिम नहीं है, मगर यहाँ की 50% से ज़्यादा आबादी मुसलमान है, जबकि 45% मसीही और बाकी मज़ाहिब के लोग आबाद हैं। यहाँ के लोग 3 बड़ी ज़ुबानें बोलते हैं: बोस्नियाई, क्रोएशियन, सर्बियन। बोस्निया को यूरोप का यरूशलेम भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ मुसलमान, ईसाई और यहूदी तीनों कौमें एक साथ रहती हैं। बोस्निया का दारुल हुकूमत सराइवो है, जो न सिर्फ मुल्क का सबसे बड़ा शहर है बल्कि तारीखी अहमियत का भी हामिल है। ये शहर सल्तनत उस्मानिया की हुकूमत का हिस्सा रहा, जो 1463 से 1878 तक यहाँ हुक्मरान रही। इसी वजह से शहर में आज भी उस्मानिया दौर के निशानात और तर्ज तामीर देखने को मिलते हैं। सराइवो 19वीं सदी में यूरोप का पहला शहर था जहां इलेक्ट्रिक ट्राम का आगाज हुआ। यहाँ मौजूद मसाजिद, बाजार और तारीखी इमारतें तुर्क तर्ज तामीर की बेहतरीन मिसाल हैं। बोस्निया वो वाहिद यूरोपीय मुल्क है जहाँ पाकिस्तानियों को निहायत इज्जत दी जाती है और इसकी बड़ी वजह 1992 से 1995 के दौरान होने वाली बोस्निया की जंग है। ये जंग आज़ादी की जंग थी और इस दौरान पाकिस्तानी फौज ने बोस्निया में अमन कायम करने और मुसलमानों की मदद करने में अहम किरदार अदा किया। पाकिस्तान वो पहला मुल्क था जिसने 1992 में बोस्निया की आज़ादी को तस्लीम किया। जंग के दौरान पाकिस्तानी फौजियों ने अपने खाने का हिस्सा बोस्निया के पनाहगज़ीनों को दिया और खुद कई दिन भूखे रहे। पाकिस्तानियों की ये कुर्बानियाँ आज भी बोस्निया के अवाम याद रखते हैं। बोस्निया का शुमार यूरोप के सस्ते तरीन ममालिक में होता है। यहाँ की करेंसी कन्वर्टेबल मार्क है, जो पाकिस्तानी तकरीबन 154 रुपए के बराबर है। इस मुल्क में पर कैपिटा इनकम $8,426 है, जो पाकिस्तानी 23 लाख रुपए के बराबर बनती है। बोस्निया का हुस्न किसी से छुपा नहीं। यहाँ की झीलें, दरिया और सरसब्ज वादियाँ किसी जन्नत से कम नहीं। इस मुल्क की कुदरती मुकामात न सिर्फ सयाहों को महफूज करते हैं बल्कि अमन व सुकून का एहसास भी दिलाते हैं। सराइवो की एक मशहूर मस्जिद गाजी हसन बेग मस्जिद है, जो 16वीं सदी में तामीर की गई। ये मस्जिद अपने अनोखे तर्ज तामीर और मुनफरिद तारीख के लिए मशहूर है। इस मस्जिद की खास बात यह है कि इसे बगैर किसी चंदे के तामीर किया गया। गाजी हसन बेग जो उस्मानिया सल्तनत के गवर्नर थे, उन्होंने इस मस्जिद के लिए चंदा लेने की बजाय आसपास की मार्केट को खरीद लिया और फैसला किया कि मार्केट के किराए की आमदनी मस्जिद की तामीर और देखभाल के लिए इस्तेमाल होगी। ये रवायत आज तक जारी है और मस्जिद के अखराजात अब भी इन दुकानों के किराए से पूरे होते हैं। बोस्निया की खवातीन को खूबसूरत और वफादार समझा जाता है। ये खवातीन न सिर्फ घरेलू जिम्मेदारियां निभाती हैं बल्कि नौकरियां और कारोबार भी करती हैं। 1992 की जंग के दौरान मर्दों की बड़ी तादाद हलाक हो गई थी, जिसके बाद खवातीन ने मुल्क की इक्तिसादी तरक्की में अहम किरदार अदा किया। बोस्निया के हर शहर में आपको मसाजिद देखने को मिलेंगी। अजान की आवाजें इस मुल्क के माहौल को रूहानी रंग देती हैं। यहाँ के मुसलमान अपनी मजहबी रवायात पर सख्ती से अमल करते हैं और यही वजह है कि बोस्निया को मुसलमानों के लिए एक महफूज जगह तस्वुर किया जाता है। बोस्निया जो बल्कान के खित्ते में वाक़या है, अपनी मुनफरिद तारीख, सकाफत और तर्ज जिंदगी के हवाले से दुनिया भर में एक मुनफरिद मुकाम रखता है। बोस्निया के लोग कॉफ़ी के बेहद शौकीन हैं, खास तौर पर सर्दियों में, क्योंकि यहाँ का मौसम काफ़ी ठंडा होता है।
کافی ان کی روزمرہ زندگی کا ایک لازمی حصہ ہے اور عام طور پر اسے سگریٹ نوشی کے ساتھ جوڑا جاتا ہے۔ یہاں کے ریسٹورینٹس میں کافی کے ساتھ سگریٹ پینا ایک عام سی بات سمجھی جاتی ہے۔ بوسنیا کے لوگ وقت کے معاملے میں تھوڑے مختلف ہیں۔ زیادہ تر افراد وقت کی پابندی کو اتنی اہمیت نہیں دیتے۔ اگر کوئی کہے کہ وہ 5 منٹ میں پہنچ رہا ہے تو اس کا مطلب 1 گھنٹے یا اس سے زیادہ وقت بھی ہو سکتا ہے۔ یہ عادت ان کی معاشرتی زندگی کا حصہ بن چکی ہے اور انہیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوتا۔ عید کے موقع پر بوسنیا کے لوگ ایک خاص قسم کا کھانا تیار کرتے ہیں جسے جیلنی شاپ کہا جاتا ہے۔ یہ کھانا ان کے کلچر کا ایک حصہ ہے اور عید کے تہواروں کو مزید رنگین بنا دیتا ہے۔ اس کے علاوہ بوسنیا کے لوگوں کو گوشت کے کباب بہت پسند ہے جو نہایت لذیذ اور مقبول ہے۔ یہ غذا نہ صرف ان کے ذائقے کو متاثر کرتی ہے بلکہ ان کے جسم کو بھی طاقتور بناتی ہے، جس کی بدولت وہ سخت سردیوں کا مقابلہ بآسانی کر لیتے ہیں۔ بوسنیا کا علاقہ ایک طویل عرصے تک سلطنت عثمانیہ کے زیر اثر رہا، جس کی جھلک یہاں کی روایات، دستکاری اور آرٹ میں دیکھی جا سکتی ہے۔ ہاتھ سے بنے قالین اور شالیں جو ترک طرز کے ڈیزائن سے مزین ہوتی ہیں آج بھی بوسنیا کی مارکیٹوں میں عام ہیں۔ بوسنیا کے دارالحکومت سرائیوو کو یورپ کا یروشلم بھی کہا جاتا ہے۔ یہ لقب اسے اس لیے ملا کیونکہ یہاں آپ کو مسجد، چرچ اور یہودی عبادت گاہ ایک ساتھ دیکھنے کو ملتے ہیں، جو مختلف مذاہب کی ہم آہنگی کی علامت ہے۔ بوسنیا ایک زمانے میں یوگوسلاویہ کا حصہ تھا، جو سوویت یونین کی طرح مختلف ریاستوں پر مشتمل ایک ملک تھا۔ 1990 کی دہائی میں یوگوسلاویہ ٹوٹا اور اس کے 7 ممالک وجود میں آئے، جن میں بوسنیا بھی شامل ہے۔ دوستوں، بوسنیا میں پاکستانی کمیونٹی بھی موجود ہے۔ یہاں تقریباً 3278 پاکستانی آباد ہیں، جن میں سے کئی افراد نے اس ملک میں پناہ حاصل کی ہوئی ہے۔ ان کے علاوہ تقریباً 2000 بھارتی شہری بھی یہاں رہائش پذیر ہیں۔ بوسنیا کی شرح خواندگی 98.3% ہے، جو اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ یہاں کے لوگ کافی تعلیم یافتہ ہیں۔ بوسنیا میں کئی بہترین یونیورسٹیاں موجود ہیں، جن میں یونیورسٹی آف سرائیوو، یونیورسٹی آف بانجا لوکا اور یونیورسٹی آف مستار شامل ہیں۔ پبلک یونیورسٹی میں پڑھائی کا خرچہ $250 سے $800 سالانہ ہے، جبکہ پرائیویٹ یونیورسٹیوں میں یہ خرچہ $4000 سے $6000 سالانہ تک ہو سکتا ہے، جو یورپ کے دیگر ممالک کے مقابلے میں کافی کم ہے۔ دوستوں، اب ہم بات کریں گے کہ بوسنیا کی نیشنلٹی حاصل کرنے کے کون سے طریقے ہیں۔ بوسنیا کی نیشنلٹی حاصل کرنے کے لیے آپ کو 7 سال تک یہاں رہنا ہوگا۔ تاہم اگر آپ بوسنیا کی کسی لڑکی سے شادی کر لیں یا یہاں بڑی سرمایہ کاری کریں تو نیشنلٹی جلدی حاصل کی جا سکتی ہے۔ بوسنیا کی نیشنلٹی کا فائدہ یہ ہے کہ آپ یورپ کے دیگر ممالک میں بغیر ویزا کے سفر کر سکتے ہیں۔ بوسنیا میں رہنے کے اخراجات بھی کافی کم ہیں۔ ایک شخص کے لیے €350 ماہانہ میں رہائش اور کھانے پینے کا خرچ آرام سے پورا ہو سکتا ہے۔ اگر آپ یورپ میں کم بجٹ پر رہنے کے خواہش مند ہیں تو بوسنیا بہترین آپشن ہو سکتا ہے۔ بوسنیا کے تاریخی میوزیم میں مسلمانوں پر کیے جانے والے ظلم و ستم کی یادگاریں موجود ہیں۔ یہاں ایسی جگہ بھی ہیں جہاں ایک ہی مقام پر سینکڑوں لاشوں کو ڈال دیا گیا تھا۔ ان واقعات کی یادیں آج بھی یہاں کے لوگوں کے ذہنوں میں زندہ ہیں۔ بوسنیا کی خوبصورتی بے مثال ہے، لیکن یہ ملک اپنی مکمل صلاحیت کے مطابق دنیا بھر میں مشہور نہیں۔ سرائیوو کے بازار ترکی کے مشہور گرینڈ بازار کی یاد دلاتے ہیں اور مستار شہر میں عثمانی دور کا ایک تاریخی پل آج بھی قائم ہے، جس کے نیچے سبز دریا بہتا ہے۔ اگر آپ بوسنیا جائیں تو مستار شہر کا سفر ضرور کریں۔ یہاں پہنچنے کے لیے ٹرین کا سفر سب سے بہترین ہے، جو صرف €8 میں آپ کو ایک یادگار سفر فراہم کرتی ہے۔ مستار کے قدیم پل اور سبز دریا کی قدرتی خوبصورتی دیکھنے کے لائق ہے۔ پاکستانی بغیر ویزا کے بوسنیا جا سکتے ہیں، بشرط یہ کہ ان کے پاس امریکہ، کینیڈا یا UK کا ویلڈ ویزا ہو۔ بوسنیا کا ٹورسٹ ویزا حاصل کرنے کے لیے فیس صرف €35 ہے۔ یہ معلوماتی اور دلچسپ سفر ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ بوسنیا نہ صرف تاریخی اور ثقافتی لحاظ سے اہم ہے بلکہ یہ رہنے اور سیر کے لیے ایک بہترین جگہ بھی ہے۔ دوستوں، بوسنیا اینڈ ہرزیگووینا ایک ایسا ملک ہے جہاں کی خوبصورتی، مہمان نوازی اور تاریخی اہمیت آپ کو حیرت میں ڈال دے گی۔ اگر آپ کبھی یورپ کا سفر کریں تو اس ملک کی سیر ضرور کریں۔ یہ نہ صرف ایک خوبصورت بلکہ پرسکون جگہ بھی ہے جہاں آپ زندگی کی حقیقی خوشیوں کا تجربہ کر سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل ورلڈ ٹریول کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔